बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खानदाने बनु हाशिम की नहायत बरगुज़ीदा खातून और जनाब अली अलैहिस्सलाम की मादरे गिरामी का नाम नामी फातिमा बिनते असद था। आप असद बिन हाशिम की बेटी और जनाब अब्दुल मुत्तलिब की भतीजी थी। आपकी शादी हजरत अबू तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब से हुई, जिससे हजरत अली बिन अबी तालिब की विलादत हुई। आगाज़े इस्लाम से ही खानदाने बनु हाशिम ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे ज्यादा साथ दिया और इनमें अक्सर मुसलमान भी हो गए थे। आप भी उन खुशनसीब शख्सियात में शामिल हैं जो आगाज़े इस्लाम ही के वक्त ईमान की दौलत से सरफराज हुई। जब मक्का से मदीना की तरफ हिजरत का वक्त आया तो आप भी उन अवलीन ईमान वालों में शामिल थी जिन्होंने मदीना हिजरत फरमाई। जब रसूलुल्लाह के दादा अब्दुल मुत्तलिब की वफात हुई तो आप हजरत अबू तालिब के ज़ेरे कफालत आ गए। जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें माँ समझते और कहते थे। जब भी वो फातिमा बिनते असद को देखते तो एहतरामन खड़े हो जाते और सर झुकाकर उनसे गुफ्तगू फरमाते। जब हजरत अबू तालिब का इंतकाल हुआ तो हजरत अबू तालिब के बाद फातिमा बिनते असद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगहबानो मुहाफिज बन गई और हर तरह से जनाब रसूलुल्लाह की हिफाजत फरमाती रही। फातिमा बिनते असद को ये एजाज हासिल है कि उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 17 साल तक अपने बेटे की तरह पाला और 65 बरस तक रसूलुल्लाह का साथ दिया। आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में 4 हिजरी में वफात पाई। हजरत इमाम जाफर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब हजरत अली की मादरे गिरामी जनाब फातिमा बिनते असद का इंतकाल हुआ तो गमो अंदोह हजरत अली के चेहरा मुबारक पर नुमाया थे। आपकी आंखों से आंसुओं की बरसात जारी थी। आप उसी तरह रोती हुई आंखों के साथ नबी अकरम की खिदमत में हाजिर हुए, क्योंकि इस वक्त आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका ही वो मेहरबान हस्ती थी जिसके साथ हजरत अली अपना दुख बयान कर सकते थे और नबी अकरम ही हजरत अली को तसल्ली और तशफ़ी दे सकते थे। जब हजरत अली आ हजरत की खिदमत में पहुँचे तो आपने गिरिया करने का सबब पूछा तो हजरत अली ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, मेरी माँ को अल्लाह की बारगाह से बुलावा आ गया और मेरी माँ अल्लाह के हजूर पहुँच गई हैं। ये अलमनाक खबर सुनकर रसूल अल्लाह पर भी वही कैफियत तारी हो गई जो हजरत अली पर थी। आपने हजरत अली को गले लगा लिया और गुलूगीर आवाज में आपको हौसला दिया। फिर आ हजरत अलैहिस्सलाम ने हजरत अली से फरमाया कि मुझे मेरी माँ के पास ले चलो। दोनों हस्तियाँ वहाँ तशरीफ लाई जहाँ फातिमा बिनते असद का जिस्म अतहर रखा हुआ था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ लाए। फिर आप उनके सर की तरफ बैठ गए और फरमाया, ऐ मेरी माँ, अल्लाह तुझ पर रहम करे। मेरी हकीकी माँ के बाद फातिमा बिनते असद ही तो मेरी माँ थी। आप खुद भूखी रहती और मुझे खूब खिलाती, खुद कपड़े के बगैर सोती और मुझे कपड़ा पहनाती, अपने बच्चों को बेहतरीन खाना न खिलाती बल्कि मुझे खिलाती थी। आपका मकसद इस अमल से अल्लाह की रजामंदी और आखिरत का घर था। फिर आपने हुक्म दिया कि इन्हें 3 दफा गुस्ल दिया जाए। फिर जब उस पानी का वक्त आया जिसमें काफूर मिलाई जाती है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने हाथ से उनके जिस्म पर पानी बहाया और अपनी कमीज मुबारक उतार कर उन्हें पहना दी और इसी पर उन्हें कफन दिया गया। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसामा बिन ज़ैद, अबू अय्यूब अंसारी और अबू ज़र गफ्फारी रिज़वानुल्लाहि अन्हुम और एक काले गुलाम को बुलाया और हुक्म दिया कि कब्र तैयार करें। फिर जब कब्र की खुदाई मुकम्मल हो चुकी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लहद तक पहुँचे और कब्र में उतर गए। आपने अपने दस्ते मुबारक से कब्र की मट्टी साफ की और मट्टी को कब्र से बाहर निकाला। इसके बाद रसूलुल्लाह कब्र में लेट गए और फरमाया, बेशक अल्लाह ही जिंदा करता और मारता है और वो जिंदा और जावेद है, कभी नहीं मरेगा। ऐ अल्लाह, मेरी माँ फातिमा बिनते असद को बख्श दे और इसकी दलील उन्हें समझा
پہنچا دے، اپنے نبی اور مجھ سے پہلے نبیوں کے وسیلے سے ان کی قبر کو وسیع کر دے، بے شک تو ارحم الراحمین ہے۔ پھر آپ نے ان کے جنازہ پر 7 تکبیریں کہیں۔ جنازہ کی ادائیگی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عباس کی مدد سے فاطمہ بنت اسد کو قبر میں اتارا اور آپ کے حق میں طولانی دعائیں پڑھی۔ جب قبر پر مٹی برابر کر دی گئی تو کسی نے عرض کی، یا رسول اللہ، آج ہم نے آپ کو وہ عمل کرتے دیکھا جو آپ نے پہلے کسی کے جنازہ پر نہیں کیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ یعنی خود قبر میں اترنا، اپنے لباس سے کفن دینا، نماز جنازہ پر 7 تکبیریں پڑھنا، طولانی نماز پڑھنا اور راز و نیاز کی گفتگو کرنا، یہ سب آپ نے کسی اور کے جنازے کے ساتھ انجام نہیں دیا۔ جناب رسول خدا نے فرمایا، ہاں ایسا ہی ہے، کیونکہ جبرائیل نے مجھے خبر دی کہ وہ جنتی خاتون ہے اور خداوند متعال نے 70,000 فرشتوں کو حکم دیا ہے کہ ان کی نیابت میں نماز بجا لائیں، اس لیے میں نے ان کی نماز جنازہ میں عام لوگوں سے زیادہ یعنی 7 تکبیریں ادا کی۔ ایسا اس لیے بھی کیا کہ مجھ محمد پر اس ہستی کے بے شمار احسانات ہیں، میں چاہتا تھا کہ وہ جب دنیا سے تشریف لے کر جائیں تو مجھ سے خوش ہو کر جائیں۔ میں نے انہیں کفن کے لیے اپنا لباس اس لیے دیا کہ میں ایک روز قیامت کے بعد اللہ کی بارگاہ میں لوگوں کے محشور ہونے کی کیفیت بیان کر رہا تھا۔ میں نے بتایا کہ میدان حشر میں کسی کے جسم پر لباس نہ ہوگا، تو یہ سن کر فاطمہ بنت اسد نے گریہ کیا۔ میں نے گریہ کی وجہ دریافت کی تو فرمانے لگی کہ ہائے افسوس، وہ کیسا وقت ہوگا، اس لیے میں نے اپنے لباس سے انہیں کفن دیا۔ قیامت کے دن میری یہ ماں میرے لباس میں محشور ہوں گی۔ میں نے نماز میں خدا سے درخواست کی کہ یہ لباس پرانا نہ ہو، تاکہ اسی میں فاطمہ بنت اسد تیری بارگاہ میں محشور ہوں اور جنت میں داخل ہوں۔ میری اس درخواست کو خدا نے قبول فرمایا۔ پھر میں فاطمہ بنت اسد کی قبر میں اس لیے لیٹا کہ ایک روز میں نے اپنی اس ماں سے کہا کہ جب میت کو قبر میں اتار دیں گے تو 2 ملک منکر و نکیر ان سے سوال و جواب اور حساب کتاب کریں گے۔ یہ سن کر فاطمہ بنت اسد رونے لگ گئیں اور فرمایا، میں اللہ سے پناہ مانگتی ہوں اس روز سے جس روز منکر اور نکیر سوال کریں گے، خدا جانے وہ وقت کیسا دردناک ہوگا۔ اس لیے میں نے ان کی قبر میں لیٹ کر اللہ کریم سے درخواست کی کہ میری ماں فاطمہ بنت اسد کی قبر کو چاروں طرف سے کھول دے اور ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے۔ آپ کا مزار جنت البقیع میں ہے، اللہ کریم ان کی قبر پر رحمتیں نازل کرے اور ان کے صدقے ہماری بے حساب بخشش ہو۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔